अच्छा गाइस, आज की ये जो पहली कहानी है, ये कहानी तबस्सुम साहब की कहानी है और ये उस दौर की कहानी है, यानी जिस दौर में 1980s में ये एक कार्ड चलाया करते थे और ये बताते हैं कि इनका रोज़गार था। ज़ाहिर-सी बात है, ये सुबह 10-11 बजे तक अपने काम पे रवाना होते और इनकी कोशिश होती कि जब माल बिक जाए तो शाम को यानी कि 6-7 बजे तक वापस आ सकें। लेकिन ये जो इस तरह का काम होता है, उसमें कभी-कभी ऐसा होता है कि आपका माल जल्द से जल्द बिक जाया करता है। लेकिन कभी-कभी ऐसा भी होता है कि आपके माल को बिकने में टाइम लगा करता है। ये बताते हैं कि उन दिनों इनकी जो रिहाइश थी, वो लियाकताबाद के अंदर मौजूद थी और ये वहाँ से अपना जो भी ठेला वगैरह है, उसको लेके गरीबाबाद पे या तीन हट्टी पे खड़े हुआ करते थे। तो वैसे ही ये बताते हैं कि एक दफ़ा ऐसा हुआ कि तीन हट्टी के पास मैं खड़ा हुआ था और मुझे रात के तकरीबन 8:30-9 बजे का टाइम हो चुका था। ज़ाहिर सी बात है, उस दौर में इतनी लाइट्स वगैरह का इंतज़ाम नहीं था, तो मुकम्मल तौर पे अंधेरे में पूरा का पूरा एरिया डूब चुका था। अब जिस रास्ते से मैं आम तौर पे वापस आया करता था, वहाँ पे ये गलियों वाला रास्ता था और एक गली ऐसी थी जो कि स्कूल वाली गली के नाम से मशहूर थी और अक्सर ऐसा होता था कि मेरा उस गली से आना जाना ज़रूर हुआ करता था। ये जो स्कूल वाली गली थी, इस स्कूल वाली गली में अगर आप दिन के औकात में भी जाएं तो वहाँ पे इतना रश नहीं हुआ करता था। अब इसके पीछे क्या वजह थी, इत्तेफाक था या वाकई में लोग वहाँ पे जाने से परहेज़ किया करते थे, मुझे इसके बारे में कोई मालूमात ना ही हुआ करती थी और ना ही मैं इस बारे में दिलचस्पी रखा करता था। खैर, किस्सा मुख्तसर, जब मैं वापस निकला और इत्तेफाक से ये जो स्कूल वाली गली है, मैं इस गली के अंदर दाखिल हुआ, तो उस दौर में भी ये जो स्कूल वाली गली थी, उस स्कूल के आगे बहुत सारा कचरा पड़ा होता था। अब मैं आमतौर पे कचरे के बिल्कुल बराबर से या उसके सामने से गुजर के इस गली को क्रॉस किया करता था। आज जब मैं इस गली के अंदर दाखिल हुआ तो कुछ अजीब सी बेचैनी सी थी। मुझे ऐसा लग रहा था कि कुछ अजीब सा खौफ सा महसूस हो रहा है या आज कुछ भारीपन है जो मुझे अपने ऊपर तारी सा महसूस हो रहा था। हालांकि आमतौर पे मैं पाक साफ रहा करता था और ऐसा नहीं था कि मैं उस दिन भी पाक नहीं था, लेकिन हाँ, उस वक्त जब मैं वहाँ से गुज़र रहा था तो मेरा वज़ू नहीं था। अब जैसे जैसे मैं अपने उस ठेले को लेके आगे बढ़ रहा था और मेरे और उस स्कूल के दरमियान या उस कचरा कुंडी के दरमियान फासला कम हो रहा था, तो मुझे दूर से ही ऐसा महसूस हो रहा था जहाँ पे कचरा पड़ा हुआ है, उस कचरे के बिल्कुल बराबर में कुछ मुझे सफ़ेद सफ़ेद सा दिखाई दे रहा था। हो सकता है कोई बोरी हो, कोई सामान हो या किसी ने वहाँ पे सफ़ेद कलर की कोई चीज़ या चादर लटका रखी हो। अच्छा, अजीब बात ये थी कि जैसे जैसे मैं आगे बढ़ रहा था, मुझे ऐसा लग रहा था जैसे कोई छोटा सा बोना है या फिर कोई छोटी सी बच्ची है जो कि 8 या 9 साल की है और वो कचरे के ऊपर कभी नीचे जाती है और उसके ऊपर नीचे जाने की वजह से हल्की सी मूवमेंट सी मुझे दिखाई दिया करती है। ये जो गली थी, ये मुकम्मल तौर पे अंधेरे के अंदर डूबी हुई थी और वैसे भी कहा जाता था कि इस स्कूल के अंदर लाइट का इंतज़ाम उस दौर में मौजूद नहीं था। आप यकीन करें कि जूं मैं आगे बढ़ रहा था, वैसे मुझे यकीन हो चला था कि 8-9 साल की कोई बच्ची है जो बहुत फुर्तीले अंदाज में कभी एक तरफ कभी दूसरी तरफ और कभी रोड पे आके वापस कचरे की तरफ जाया करती है। भला इतनी रात में इस बच्ची का यहाँ पे इस वीरान जगह पे इस तरह से मौजूद होना वैसे भी कचरे के साथ खेलने को अच्छा नहीं समझा जाता। ये बहुत सारे सवालात थे, बहुत सारी बातें थीं जो मेरे जहन के अंदर मौजूद थीं और आप यकीन करें कि जूं मैं आगे बढ़ रहा था, यानी मेरे और उस स्कूल के दरमियान जो फासला कम हो रहा था, अब मुझे लग रहा था ये बच्ची आहिस्ता आहिस्ता करके बड़ी या लंबी होती चली जा रही है। एक लम्हे के लिए जो मुझे उसका चेहरा दिखाई दिया तो शुरू में वाकई में एक मासूम सा बच्ची का चेहरा था, लेकिन जैसे जैसे मैं आगे बढ़ रहा था ऐसा लग रहा था जैसे किसी जवान लड़की में, और फिर कुछ देर के बाद बाकायदा एक बूढ़ी औरत के अंदर उसका चेहरा तब्दील हो चुका था। ये जो कुछ हुआ था ये आनन फानन हुआ था, यानी मुश्किल से 2-2.5 मिनट के अंदर अंदर ये सारी तब्दीली मेरे सामने पेश आई थी।
शायद यहाँ तक जो बात थी वो मैं फिर भी बर्दाश्त कर लेता, लेकिन अब ऐसा लग रहा था कि इस अंधेरे में उस लड़की की आंखों ने स्पार्क करना शुरू कर दिया है। एक अजीब सी रोशनी थी, एक अजीब सी चमक थी जो मुझे उस औरत की आंखों में अब दिखाई देना शुरू हो चुकी थी। शुरू में ऐसा लग रहा था कि आंखें महज चमकती जा रही हैं, लेकिन आहिस्ता आहिस्ता करके ऐसा लग रहा था उसकी आंखों की जो आई बॉल्स हैं ये मुकम्मल तौर पे सफ़ेद होना शुरू हो चुकी हैं। गर्ज के मेरे सामने इन 2 मिनट के अंदर अंदर जितने रूप वो बदल सकती थी उसने बदल डाले थे। ऐसा नहीं था कि मैं ज़हनी तौर पे कमज़ोर था या मेरे अंदर जज्बे की कमी थी, लेकिन बात ये थी कि किसी का इस तरह से रूप को बदलना, आंखों को तब्दील करना और कुछ अजीब तरीके से इस कचरे के ऊपर मौजूद होना, ये सारी वो अलामतें थीं जिनकी बुनियाद पे आप किसी के भी बारे में राय कायम कर सकते हैं। खैर मुझे अंदाज़ा तो हो चुका था। मैंने दिल ही दिल में आयतुल कुर्सी या जो भी कुरानी आयात मुझे आया करती थी मैंने उनकी तिलावत करना शुरू कर दी। आप यकीन करें कि जैसे ही मैंने दिल ही दिल में उन कुरानी आयत की तिलावत करना शुरू की तो एकदम से ऐसा लगा जैसे उस औरत को मेरा ये करना पसंद नहीं आया है। अब उसकी जो आंखें थीं देखते ही देखते लाल शोलों या अंगारों में तब्दील हो चुकी थीं, लेकिन मुझे तो इसी रास्ते से उसके सामने से यहीं से गुजरना था और मैं डरने वाला भी नहीं था। खैर अल्लाह जानते है कि जैसे ही मैंने उसके सामने से अपने इस कार्ड को गुजारा तो उसने कुछ अजीब तरीके से अपनी ज़बान को बाहर निकालना या लटकाना शुरू कर दिया। एक वक्त तो ऐसा था कि उसकी जो ज़बान थी वो तकरीबन 10-12 इंच तक नीचे लटक चुकी थी और अब ऐसा लग रहा था अगले ही लम्हे इसकी ज़बान मेरे गले के सिमत लिपट के मेरी जान लेने वाली है। लेकिन कहा जाता है कि जिसे अल्लाह रखे उसे कौन चखे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं वहाँ से न सिर्फ गुज़रा बल्कि मैंने अब आवाज़ बुलंद आयतुल कुर्सी की तिलावत करना शुरू कर दी थी। ऐसा नहीं था कि इसके बाद मेरा उस गली से गुज़र नहीं हुआ, लेकिन हाँ इसके बाद मैंने मगरिब के बाद ख़ास तौर पे अंधेरा होने के बाद उस गली से गुज़रना बंद कर दिया था। कहा जाता है कि काफ़ी अरसे तक उस स्कूल के बाहर इस तरह की मखलूक को लोगों ने अपनी आंखों से विटनेस किया था और फिर मौजूदा दौर में उस बिल्डिंग को या उस स्कूल को तोड़ने के बाद दोबारा से एक नई बिल्डिंग तामीर कर दी गई है। अब मुझे नहीं पता कि आज के दौर में मौजूदा हालात में उस गली में, उस स्कूल वाली गली में इस तरह के वाक़यात पेश आते भी हैं या नहीं आया करते, लेकिन कहा जाता है कि जैसे जैसे इंसान इन इलाकों में आबाद होना शुरू हुआ वैसे वैसे ये जो मखलूक़ात थी इन्होंने यहाँ से हिजरत करना शुरू कर दी है। अच्छा गाइस, उम्मीद करता हूँ ये जो पहली स्टोरी थी, ये कहानी, ये स्टोरी आपको ज़रूर पसंद आई होगी। अब हम चलते हैं आज की दूसरी बहुत ही खौफनाक कहानी की तरफ और मैं उम्मीद करता हूँ कि आपने अब तक इस ऑडियो को, इस वीडियो को लाइक ज़रूर कर दिया होगा। अच्छा गाइस, आज की ये जो स्टोरी है ये बहुत ही डिफरेंट स्टोरी है और ये स्टोरी हमें मिस अब्रिश ने पाकिस्तान कराची से शेयर की है। मिस अब्रिश बताती हैं कि जब खाला की नई नई शादी हुई तो जो हमारे खालू थे बेसिकली एक गवर्नमेंट ऑफिसर थे और उनका जगह जगह तबादला होता रहता था। शुरू में जब इन्होंने शादी की थी तो कुछ अरसे के लिए इन्होंने अपने डिपार्टमेंट से छुट्टियां ले ली थी ताकि ये मुकम्मल तौर पे खाला को और अपनी फैमिली को टाइम दे सकें। बात ये भी थी कि जो हमारे खालू थे उनकी जो फैमिली थी, उनकी फैमिली में उनकी मदर मौजूद थी और इक्का दुक्का मुलाजमाएँ थीं जो हर वक्त उनके घर में या उनकी कोठी में उनके साथ रहा करते थे। अब जब इनकी शादी हुई थी तो शादी के बाद सारे के सारे लोग साथ थे, यानी एक अच्छी रौनक थी, लेकिन कुछ वजूहात की बिना पे इनकी जो सास थी उनको बैरून मुल्क जाना पड़ा और जो भी मुलाजमाएँ थीं वो मुलाजमाएँ भी इत्तफाक से छुट्टी पे चली गईं। अब बात ये थी कि पूरी इस कोठी के अंदर खालू और खाला मौजूद थे और जब खालू ने ऑफिस जाना शुरू किया तो अक्सर ऐसा होता था कि खालू 2-2 3-3 दिन के लिए शहर से बाहर हुआ करते थे। इस पूरी बहुत बड़ी कोठी के अंदर खाला अकेली मौजूद होती थी और अक्सर ये अकेलापन, ये तन्हाई उनको डराया करती थी। खाला बताती है कि अक्सर ऐसा होता था कि मैं रात का खाना खाने के बाद टहलने की नीयत से छत पे चली जाती थी
اور کافی دیر تک وہاں پہ واک کرتی رہتی تھی۔ تو ویسے ہی ایک رات تھی اور رات کے تقریباً 8:30-9 بجے کا ٹائم تھا۔ خالہ ایکسپیکٹ کر رہی تھی کہ خالو کسی بھی وقت گھر آ جائیں گے، اور وہ کھانا کھانے کے بعد چھت کے اوپر ٹہل رہی تھی۔ خالہ بتاتی ہے کہ ان کا جو سسرال تھا، یعنی یہ جو کوٹھی تھی، اس کوٹھی کے سامنے ایک اور کوٹھی موجود تھی جو شروع سے ہی، یعنی جب سے انہوں نے شادی کی تھی، شادی کے بعد جب سے اس کوٹھی کو دیکھنا شروع کیا تھا تو کچھ عجیب سی ویران سی کوٹھی لگا کرتی تھی، اور بظاہر ایسا لگتا تھا یہ جو سامنے والی کوٹھی ہے یہ پری پارٹیشن کوٹھی ہے، اور گئے وقتوں میں انگریز حکومتوں نے یا انگریزوں نے اس جگہ کو ضرور استعمال کیا ہوگا۔ خیر ویسے ہی جب خالہ چھت کے اوپر موجود تھیں اور مسلسل واک کر رہی تھیں تو اکثر ایسا ہوتا تھا کہ بار بار ان کی نظر سامنے والی کوٹھی کی چھت کے اوپر پڑا کرتی تھی۔ اب یہ جو سامنے والی کوٹھی تھی اس کے اوپر کچھ درخت تھے، یعنی آم کا درخت اور برگد کا درخت لیفٹ اور رائٹ سائڈ سے نہ صرف اس کی چھت کے اوپر جھکے ہوئے تھے، بلکہ آپ کہہ سکتے ہیں کہ اتنی بڑی کوٹھی کی یہ جو چھت تھی اس کی تقریباً آدھی چھت کو ان درختوں نے کور کر رکھا تھا۔ خالہ بتاتی ہے کہ اسی دورانی میں جبکہ میری نظر بار بار اس سامنے والے چھت پہ یا ان درختوں کے نیچے کی طرف پڑ رہی تھی تو مجھے ایسا لگا کہ جہاں پہ برگد کا درخت موجود ہے اس درخت کے نیچے، یعنی جو چھت کا حصہ موجود ہے، اس دیوار کے ساتھ کوئی بیٹھا ہوا ہے۔ اب پہلے ان کو ایسا لگا کہ شاید کوئی بلی یا کوئی پیٹ اینیمل ہوگا جو چھت کے اوپر موجود ہوگا، لیکن خالہ بتاتی کہ جب میں نے غور سے دیکھا تو ایک لمحے کے لیے میرے دماغ نے کام کرنا چھوڑ دیا۔ مجھے ایسا لگا جیسے کوئی 40 یا 45 سال کی عورت ہے جو برہنہ حالت میں، پریگننسی کی حالت میں اس جگہ بیٹھی ہوئی ہے اور کچھ عجیب طریقے سے اپنے پیٹ کے اوپر ہاتھ پھیر رہی ہے۔ ظاہر سی بات ہے اس جگہ پہ ایک تو اندھیرا موجود تھا، اور دوسری بات یہ کہ جو روشنی چھوٹی موٹی آتی وہ بھی درخت کی وجہ سے مکمل طور پہ رکی ہوئی تھی۔ لہٰذا ایک کنفرم کرنا یا یقین دہانی سے کہنا کہ ایگزیکٹلی وہاں پہ عورت ہی بیٹھی تھی اور کچھ اس طرح کی حلیے میں تھی، یہ ابھی تک خالہ کو کنفرم نہیں ہوا تھا۔ اب میری خالہ بتاتی کہ میں اسی جستجو میں نیچے گئی، اور نیچے جانے کے بعد باقاعدہ اپنے ساتھ ایک ٹارچ لے کے اوپر آئی، کیونکہ میں واقعی میں کنفرم کرنا چاہتی تھی کہ یہ جو نظر آ رہا ہے واقعی میں ایسا ہے یا سراسر میرا وہم ہے۔ خالہ بتاتی کہ جب میں نے اپنی ٹارچ لائٹ کو آن کیا، اور آن کرنے کے بعد جب میں نے اسپیسیفکلی لائٹ اس طرف ماری جہاں پہ برگد کا درخت جھکا ہوا تھا، تو میں نے وہی منظر دیکھا جو کہ میں نے بغیر ٹارچ کے دیکھا تھا۔ اس جگہ پہ اسی عمر کی ایک عورت برہنہ حالت میں نہ صرف بیٹھی ہوئی تھی، بلکہ اب ایسا لگ رہا تھا اس کے پیٹ پہ جگہ جگہ کسی نے کسی چاقو کے ذریعے یا تو کاٹا ہوا ہے یا کٹس لگنے کی وجہ سے اس کے پیٹ سے بلیڈنگ ہو رہی ہے۔ یہ کچھ عجیب سا منظر تھا جو کہ سمجھ سے باہر تھا۔ اگر یہ عورت اس قدر تکلیف میں تھی تو یہ اوپر آرام سے کیسے بیٹھی ہوئی تھی اور مسلسل اپنے پیٹ پہ ہاتھ کیوں پھیر رہی تھی؟ خالہ بتاتی ہے کہ میں مزید کچھ سمجھنا نہیں چاہتی تھی، اور میں چاہتی تھی کہ تمہارے خالو بس جلدی سے آ جائیں، اور جب وہ آ جائیں گے تو میں ان کو چھت پہ لا کے یہ جو منظر ہے اپنی آنکھوں سے دکھاؤں گی۔ اور اللہ کا کرنا بھی ایسا ہی ہوا کہ اتفاق سے جب خالہ یہ سب منظر دیکھ رہی تھی، اسی دورانی میں خالو کوٹھی کا دروازہ کھول کے کوٹھی کے اندر داخل ہو گئے۔ اب جیسے ہی خالو گھر کے اندر آئے تو میری خالہ بھاگتی ہوئی نیچے کی طرف گئیں، اور نیچے جاتے ہی انہوں نے سب سے پہلے میرے خالو کو بتایا یہ جو سامنے والی کوٹھی ہے، اس کوٹھی کی چھت کے اوپر ایک عورت اس طرح سے اس حالت میں بیٹھی ہوئی ہے جو کہ بظاہر پریگننٹ لگتی ہے۔ اب جب خالو نے یہ سنا تو وہ کہنے لگے کہ تم اس عورت کو نظر انداز کرو، تمہیں کیا ضرورت ہے کہ اس کے بارے میں ریسرچ کرو یا اس کو جا کے دیکھو؟ اگر کوئی اس طرح کی حرکت کر رہا ہے تو وہ اپنی اس حرکت کا خود ہی ذمہ دار ہے۔ اب پہلے تو خالہ کی سمجھ ہی نہیں آیا کہ خالو بجائے رسپانس کرنے کے یا اس مسئلے کو حل کرنے کے، چھت پہ جانے کے، ان کو چھت پہ جانے سے یا وہاں دیکھنے سے منع کیوں کر رہے ہیں۔ خیر انہوں نے دوبارہ سے بولا کہ آپ میرے ساتھ کم از کم چھت کے اوپر چلیں، اور چلنے کے بعد جا کے دیکھیں کہ سامنے کون عورت موجود ہے۔ جب میری خالہ نے ضد کی تو بظاہر میرے خالو میری خالہ کے ساتھ چھت کے اوپر آئے، اور جب وہ چھت کے اوپر آئے اور اوپر آنے کے بعد انہوں نے جب سامنے ٹارچ لائٹ کے ذریعے دیکھنا شروع کیا تو حیران کن بات یہ تھی کہ خالہ اور خالو کے مطابق وہاں پہ اب کوئی بھی موجود نہیں تھا۔ عجیب بات یہ تھی کہ وہاں پہ جس جگہ خالہ کے مطابق وہ عورت بیٹھی ہوئی تھی اب تک بلڈ کے نشانات موجود تھے۔ ایسا لگ رہا تھا جیسے تازہ بلڈ وہاں پہ گرا ہوا ہے یا کوئی زخمی ابھی یہاں سے اٹھ کے نیچے گیا ہے۔
خیر خالو اپنے طور پہ میری خالہ کو سمجھا کے بہلا پسلا کے نیچے لے کے آ گئے، اور انہوں نے میری خالہ کا مکمل طور پہ جو دھیان تھا اس بات سے ڈائیورٹ کر دیا۔ خالہ بتاتی ہیں کہ وہ حالانکہ پوری کوشش کر رہے تھے، لیکن یہ سوال اور وہ عورت میرے ذہن میں موجود تھی، اور ہر کچھ دیر کے بعد مجھے خیال آ رہا تھا کہ آخر یہ کون عورت تھی جو چھت پہ اس حالت میں زخمی حالت میں موجود تھی۔ اب خالہ نے مزید خالو سے اس بارے میں کوئی بھی بات چیت نہیں کی، اور اسی طرح ٹائم گزرنا شروع ہوا۔ خالہ بتاتی کہ کچھ عرصے کے بعد جب میری جو بھی عورتیں تھیں یعنی جو بھی ملازمائیں تھیں وہ واپس آئیں، تو ان میں سے ایک بڑی عمر کی عورت تھی، میری اس سے بہت زیادہ انڈرسٹینڈنگ ہو چکی تھی، تو میں نے ویسے ہی باتوں میں اس عورت سے پوچھا کہ یہ بتاؤ کہ سامنے جو کوٹھی موجود ہے اس کوٹھی کے اندر کون رہا کرتا ہے۔ اب یہ سوال سننے کے بعد یہ جو ملازمہ تھی یہ بھی کہنے لگی کہ آپ کو کیا ضرورت ہے کہ اس کوٹھی کے بارے میں یا اس عورت کے بارے میں آپ معلومات اکٹھی کریں۔ حالانکہ اب تک میری خالہ نے عورت کے بارے میں کوئی ذکر نہیں کیا تھا، لیکن جیسے ہی ملازمہ کے منہ سے عورت کا لفظ ادا ہوا تو میری خالہ کو یقین ہو چلا کہ واقعی میں میری ملازمہ بھی اس عورت کے بارے میں کچھ نہ کچھ جانا کرتی ہے۔ خالہ بتاتی ہے کہ پہلے تو وہ ملازمہ مسلسل ٹالتی رہی، لیکن جب میں نے فورس کیا تو اس نے بتایا کہ ہماری کوٹھی کے سامنے جو کوٹھی موجود ہے یہ کوٹھی تقریباً 30 یا 40 سالوں سے مسلسل خالی ہے، اور کہا جاتا ہے کہ اب سے 30-40 سال پہلے جو فیملی یہاں پہ رہا کرتی تھی وہ فیملی اس کو راتوں رات چھوڑ کے ایک دم سے غائب ہو گئی تھی۔ کچھ محلے والوں گاؤں والوں کا یہ کہنا تھا کہ اس فیملی کے اندر ایک عورت تھی جو کہ پریگننٹ تھی، لیکن عجیب بات یہ تھی کہ اس کا جو شوہر تھا وہ اپنی اس پریگننٹ بیوی پہ یا اس بچے پہ شک کیا کرتا تھا۔ اس کا یہ کہنا تھا کہ اس عورت کے مختلف مردوں سے تعلقات ہیں، اور یہ جو بچہ اس کے پیٹ میں موجود ہے یقیناً یہ اس بچے کا باپ نہیں ہے۔ اسی وجہ سے ایک دن ان دونوں کی اتنی بحث ہوئی کہ اس آدمی نے اپنی بیوی کے پیٹ پہ چاقو مار مار کے نہ صرف اس بچے کو بلکہ اس عورت کو قتل کر دیا۔ اس کے بعد ایک دم سے یہ جو بھی آدمی تھا یا اس کی جو بھی فیملی تھی وہ یہاں سے غائب ہو گئے، اور کافی عرصے تک یہ جو حویلی تھی اسی طرح مکمل طور پہ خالی پڑی رہی۔ محلے والوں کا یہ بھی کہنا ہے کہ تقریباً 2 سے 3 مہینے تک اس پریگننٹ عورت کی جو لاش تھی وہ یہیں پہ اس کے کمرے میں موجود تھی، اور اسی عورت کی روح اکثر رات کے اوقات میں مختلف لوگوں کو نظر آیا کرتی ہے۔ اب خالہ بتاتی کہ جب میں نے اپنی ملازمہ سے اتنی خوفناک کہانی یا اس کا ماضی سنا تو ایک لمحے کے لیے میرے دماغ نے بھی کام کرنا چھوڑ دیا، اور میں سوچنے لگی کہ اس رات جس رات میں چھت پہ موجود تھی اور جب میں نے اتنی ہمت کر کے ٹارچ لائٹ کے ذریعے سامنے کی طرف دیکھا تھا تو مجھے برہنہ حالت میں جو پریگننٹ عورت نظر آئی تھی وہ یقیناً عورت نہیں تھی بلکہ اس کا کوئی قرین یا ہمزاد تھا، جو کہ سراسر مجھے بتانا چاہتا تھا کہ جیسے میں آج بھی وہیں پہ اسی حویلی میں چھت پہ رہا کرتی ہوں۔